अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, बहनों, भाइयों, बच्चों। अपनी जिंदगी की नेक्स्ट किस्त लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इस किस्त में मैंने थोड़ा सा जिक्र किया था, चाइनीज के साथ काम किया और उसके बाद टाइमिंग की वजह से ये जॉब भी छोड़ दी। फिर मैंने अप्लाई किया हुआ था एक जगह, वो है पंजाब वोकेशनल ट्रेनिंग काउंसिल। ये एक नीम सरकारी इदारा है। मकसद इसका बहुत अच्छा है। ये ज़कात मिलती है इसे गवर्नमेंट से, डोनेट करते हैं वो ज़कात जो हकदार बच्चे हैं उन पे लगाई जाती है। तो उस इदारे में मैंने अप्लाई किया तो मुझे उन्होंने इंटरव्यू के लिए बुला लिया। उन दिनों में मेरे टखने में बहुत तकलीफ थी। जिस्म आप मेरा देख रहे हैं थोड़ा सा भारा है, तो उस वजह से मुझे यूरिक एसिड हुआ था। तो मैं इलाज भी करवा रहा था। तो मेरी नीयत ये थी कि चलें कुछ दिन के लिए ये जॉब कर लेते हैं, उसके बाद इसको छोड़ देंगे। बहरहाल मुझे टेस्ट के लिए बुलाया गया तो मैं टेस्ट के लिए कोई नहीं गया। मैंने कहा मेरी अब उम्र इतनी हो गई है कि बड़े टेस्ट दे चुका हूं, तो ये तो इदारा ही छोटा सा है जिसमें बच्चों को ट्रेनिंग देनी है। तो अल्लाह का फजल है, इतना नॉलेज था कि वो आगे मैं चल के आपको बताऊंगा कि बच्चों को ट्रेनिंग भी दी और अचीव भी किया। तो बहरहाल मैंने कोई ना गया इंटरव्यू के लिए, सॉरी टेस्ट के लिए। कुछ 2-3 दिन बाद वहाँ एक साहब होते थे, बड़े अच्छे मेरे दोस्त भी रहे हैं। उन्होंने मुझे फोन किया, मुनीर राजपूत साहब हैं। उन्होंने फोन किया कि चलें, टेस्ट नहीं दिया तो इंटरव्यू के लिए आ जाएं। तो मैं इंटरव्यू के लिए पहुंच गया। तो वो मुझे डराते रहे कि तनख्वाह यहाँ ज्यादा नहीं मिलती। बहरहाल मैंने फिर भी 8,000 मिलेगी, इतनी मिलेगी, ये मैंने कहा ये तो बहुत कम है। बहरहाल मैंने कहा चलें, फारग बैठने से बेहतर है। उस दौर में लाहौर में ना डाइवो बसें चली थी। मैंने कहा एसी की बस में बैठते हैं और वहां पहुंच जाया करेंगे, कोई मसला नहीं है। तो यही वापस भी उसमें, और किराया 20 रुपए के, पहले 10 रुपए था फिर 20 रुपए को, इस तरह का था, कम था। तो बहरहाल इंटरव्यू शुरू हुआ तो हमारे प्रिंसिपल साहब थे इंटरव्यू लेने में। एक बोर्ड का मेंबर था, एक कोई मैनेजमेंट का मेंबर था। अब नाम लेना मुनासिब नहीं है, 3 आदमी थे। बहरहाल उन्होंने इंटरव्यू शुरू किया। सब ने ये कह रहे हैं ये तो मैंने कहा जी बिल्कुल मैं कर लूंगा।
تو ایک کویشچن انہوں نے کیا، وہ ذرا مزاحیہ ہے، میں آپ کو بھی ضرور سناتا ہوں۔ ہمارے جو پرنسپل تھے اس ادارے کے، یعنی معیار کا اندازہ پھر آپ خود لگائیں گے بعد میں، تو وہ مجھ سے پوچھتے ہیں، یا انہوں نے مذاق کیا تھا کہ ڈیزل اور پٹرول گاڑی میں کیا فرق ہے؟ تو میں نے کہا ڈیزل میں سپارک اگنیشن انجن ہوتا ہے اور پٹرول یوز ہوتا ہے، اور سوری، ڈیزل میں نہیں، پٹرول میں سپارک اگنیشن انجن ہوتا ہے اور پٹرول یوز ہوتا ہے، اور ڈیزل میں کمپریسڈ اگنیشن انجن ہوتا ہے اور ڈیزل یوز ہوتا ہے۔ باقی ڈیٹیل بتائی کہ اس میں سپارک پلگ پٹرول میں ہوتا ہے، اس میں سپارک پلگ نہیں ہوتا، ہوا کو گرم کیا جاتا ہے یا ہوا گرم ہوتی ہے پریشر کے ساتھ، یہ وہ ٹیکنیکل باتیں تھیں، آپ سے ان کا نہیں ہے۔ مگر جو پرنسپل صاحب تھے وہ بولے آگے، اور یار کیا بات کر رہے ہو، سیدھا بتاؤ اس میں ڈیزل ہوتا ہے اور اس میں پٹرول ہوتا ہے۔ میں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے۔ مجھے جب یہ انہوں نے کہا تو میں نے کہا کہ یہاں میری نوکری پکی سمجھے۔ بہرحال انٹرویو دے کے میں گھر چلا گیا، تو انٹرویو کے دوسرے کے تیسرے دن مجھے انہوں نے کال کی اور بلا لیا۔ 3 دن میں نے کوئی بک نہیں تھی اس دور میں بنی ہوئی، کوئی کچھ نہیں۔ بہرحال 30 کی کلاس تھی، تو 12 بجے بچے سارے بھاگ جاتے تھے، 10-12 بجے پرنسپل صاحب چلے جاتے تھے۔ بہرحال میں نے بچوں کو بٹھایا اور جو میں نے پڑھا ہوا تھا وہی ان سے ڈسکس کرنا شروع کر لیا، اور اردو بازار سے ایک بک لے لی کہ ان کو کچھ لکھاتا جاؤں گا ساتھ سے۔ تو اس کے بعد خیر پھر مینول کا باقاعدہ شعبہ بنا، ایک میجر صاحب آئے، باقاعدہ انہوں نے شعبہ بنایا، پھر مینول بننے شروع ہو گئے۔ پھر بہرحال ہم نے بھی اس میں حصہ لیا، مینول بنایا، پھر لیسن پلان بن گئے، وہ ٹیکنیکل باتیں ہیں۔ تو بہرحال یہ جاب جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے چلنی شروع ہو گئی، ہم روٹین کے مطابق آتے۔ اس میں جو واقعات ہوئے وہ میں پوری ایمانداری سے، میرا یہ وعدہ ہے کہ آپ کو بتاؤں گا۔ اگر کسی کو اختلاف ہے تو میرے کمنٹس میں آ کے وہ بتائے کہ یہ باتیں وہاں نہیں ہوتی یا نہیں ہوتی رہی ہیں، تو وہ میں انشاءاللہ آپ کے گوش گزار ضرور کروں گا۔ جو زیادتیاں بھی ہوئی ہیں، جو اچھائیاں ہیں، وہ بھی بتاؤں گا، دونوں پیرلل چلیں گی۔ تو اب میں باقی کا حوال اگلی قسط میں بتاؤں گا۔ اب اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔